पूरी दुनिया में कोरोना वायरस के खिलाफ जंग जारी है, मगर एक जंग और जो इजराइल और फ़लस्तीन के बीच चल रहा है, यह बात चर्चा में आई है। और कुछ बात देखने में आई है कि कुछ मुस्लिम देश फ़लस्तीन के साथ खड़ा है और उसकी सपोर्ट कर रहे हैं, और अमेरिका देश इजराइल के साथ में खड़ा है और उनकी सपोर्ट कर रहा है। एक मुस्लिम महिला ने कहा, हम इजराइल के साथ हैं, और उन्होंने इजराइल का इतिहास बताई हमें, किस तरह इजराइल का इतिहास है, किस तरह यरूशलेम को बसाया है, उसके बारे में बताया। और इस बात का उन्होंने ट्वीट भी किया, और उस महिला ने कहा, मैं इजराइल के साथ खड़ा हूँ। लेकिन उस महिला को बहुत प्रॉब्लम का सामना करना पड़ा अपने मुस्लिम समुदाय समाज के द्वारा, लेकिन फिर भी उसने यह वीडियो बनाई है। देखिए आगे क्या बताती है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ईद के मुबारक दिनों में आजकल पैलेस्टीन और इजराइल के बीच में जो हालात चल रहे हैं, मैंने सोचा कि उस पर मैं एक वीडियो बनाऊं। खास करके ये वीडियो बनाने का रीजन ये था कि मैंने ट्विटर पे जो अपने ओपिनियंस रखे हैं कि आई स्टैंड विद इजराइल, उस पे मुझे बहुत सारा बैकलैश मिला है। बहुत सारे लोग ये पूछ रहे हैं कि किस तरह की मुसलमान है जो फलस्तीनियों के साथ नहीं खड़ी है और कहती है कि आई स्टैंड विद इजराइल। दोस्तों, इसके बहुत रीजंस हैं। पहला रीजन तो ये है कि अगर आप हिस्ट्री में जाएं तो जेरूसलम जो है वो कभी भी मतलब फलस्तीन का हिस्सा नहीं बोला जा। फलस्तीन तो नाम ही जो है वो मॉडर्न है। जूज हमेशा वहां की मेजॉरिटी रही है, वो जूइश लैंड ही हुआ करता था। जेरूसलम जो है वहां पे ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई थी। ईसा अलैहिस्सलाम जिसको क्रिश्चियंस जीसस क्राइस्ट कहते हैं, वो उनके पेरेंट्स भी जूइश थे, वो खुद भी जूइश थे, और जिस कम्युनिटी में वो पैदा हुए थे वो भी जूइश थे, और पूरी दुनिया को ये बात पता है कि उनकी पैदाइश जेरूसलम की है। तो इसमें कोई दो राय नहीं है कि जेरूसलम एक्चुअली जूइश लैंड है। माना कि कई मुस्लिम इन्वेडर्स ने आके इसको इन्वेड किया, इस जगह का अरबाइजेशन हुआ, मगर फिर भी यहाँ पे मेजॉरिटी जो रहने वाले वो हमेशा जूइश ही रहे हैं। 2015 के स्टेटिस्टिक्स के हिसाब से अगर आप देखेंगे तो जो पॉपुलेशन स्टेटिस्टिक्स हैं, 8.5 लाख जो पॉपुलेशन था जेरूसलम का, उसमें से 5.5 लाख जूइश थे और बाकी फलस्तीनी। और दोस्तों, अगर इस्लाम की बात करें तो कई सारे मुस्लिम स्कॉलर्स ने भी कहा है कि जो टेम्पल माउंट है जूस का, उसका जिक्र कुरान पाक में भी किया गया है, उसका जिक्र कई सारे मुस्लिम स्कॉलर्स ने अपनी पब्लिकेशंस में भी किया है। तो ये एक और एविडेंस है कि पहले से वहां पे जूस की सेटलमेंट्स पहले से थी, वो जूइश लैंड ही है। तो अब इस सब के चलते अगर आप मॉडर्न हिस्ट्री की बात करें तो 1967 में इजराइल ने गाजा और जेरूसलम को जीत लिया था इजिप्ट के साथ वॉर में। तो बाकायदा उन्होंने इन दो टेरिटरीज, ये जबकि हिस्टोरिकली इनकी खुद की टेरिटरी है, मगर फिर भी इन्होंने फिर से वापस जीत लिया इसको, ठीक है ना। उसके बाद उन्होंने देखा कि ठीक है, यहाँ पे मुसलमान बहुत सारे रहते हैं, तो उन्होंने रिस्पेक्टफुली 1990 का ऑस्लो अकॉर्ड साइन किया, जिसमें उन्होंने गाजा पैलेस्टीनियन अथॉरिटीज को हैंड ओवर कर दिया, सिर्फ उन फलस्तीनी मुसलमानों की रिस्पेक्ट करते हुए जो वहां पे रहते। वहां पे जूस भी रहते थे, मगर उन्होंने कहा कि कोई बात नहीं, हम इसको पैलेस्टीन को हैंड ओवर कर देंगे। ये 1990 के ऑस्लो अकॉर्ड में ये बात इसमें जारी होती है। मगर उसके बाद हुआ ये दोस्तों कि पैलेस्टीनियन अथॉरिटीज को हमस नाम के एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन ने टेक ओवर कर लिया। उन्होंने पॉलिटिकली भी वहां पे इलेक्शंस जीते, और उन्होंने पैलेस्टीनियन अथॉरिटीज को हटा के अपने हमस के मेंबर्स को हर एक ऑफिशियल डिपार्टमेंट में डाल दिया। मैं आपको क्लियरली बता दूं दोस्तों, हमस जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन, उसे क्यों कहा जाता है, क्योंकि उनकी बुनियाद ही है जूस की नफरत। ये ऑर्गेनाइजेशन बनी है जूस की नफरत पे। इन्होंने इलेक्शंस जीते हैं जूस के खिलाफ नफरत को प्रोपगेट करके। और इजराइल
ایسا کیوں چاہے گا کہ اس کے حصے کا جو غازہ ہے وہ اس سے نفرت کرنے والی ایک آرگنائزیشن چلائے، اس سے نفرت کرنے والی لوگ وہاں رہے؟ اسرائیل ایسے کیوں چاہے گا؟ مگر پھر بھی وہاں پہ جو بھی ماسکس ہیں اس کو اسرائیلی اتھارٹیز پروٹیکٹ کرتی ہیں، وہاں پہ جو ورشپرز آتے ہیں انہیں عزت دیتی ہے۔ مگر اس دن جو رمضان کے آخری جمعے والے دن جو وہاں پہ حادثہ ہوا، وہ حادثہ کچھ ایسا تھا کہ حماس کے کچھ لوگ وہاں پر سٹونز لے گئے الاقصی ماسک کے اندر، جو ہمارے اسلام کی تھرڈ موسٹ ہولیسٹ ماسک مانی جاتی ہے، اس کے اندر لے جا کر انہوں نے سٹونز رکھے، اور جب انوسنٹ لوگ، معصوم لوگ وہاں پہ نمازیں پڑھ رہے تھے، اس کے بیچ میں انہوں نے سٹونز مارنا شروع کر دیا اسرائیلی فورسز پہ جو وہاں پہ رکھوالی کر رہے تھے، ان پہ سٹونز مارنا۔ رکھوالی وہ صرف الاقصی ماسک کی نہیں، وہاں پہ جو پرے کر رہے تھے ان کی بھی کر رہے تھے۔ اور ایسے بہت سارے ویڈیوز آپ کو نیٹ پہ ملیں گے جہاں آپ دیکھ پائیں گے کہ اسرائیلی فورسز بوڑھے اور بزرگ مسلمانوں کو خود اپنے ہاتھ سے پکڑ کے سٹیپس کے اوپر چڑھا رہے ہیں، الاقصی ماسک کے اندر لے جا رہے ہیں، ان کو اسکارٹ کر کے ان کو ہیلپ کر رہے ہیں، بچوں کو ہیلپ کر رہے ہیں۔ آپ بہت ساری ایسی ویڈیوز دیکھ پائیں گے۔ مگر جب حماس کے ٹیررسٹ نے الاقصی ماسک نے سٹون پیلٹنگ شروع کر دی، تب اسرائیلی فورسز نے وہاں پہ آ کے ان سے ماسک کو خالی کرنے کو کہا، اور اس بات کو وہ وائرل کرتے جا رہے ہیں دنیا بھر میں، اور یہ کہتے جا رہے ہیں کہ یہ مسلم کارڈ کھیلتے جا رہے ہیں، اور ہر ایک مسلمان سے کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ ہمیں سپورٹ کرو، ہمارے ساتھ کھڑے رہو اور اسرائیل کے خلاف آواز اٹھاؤ۔ تو دوستوں، ہر ایک مسلمان اتنا بیوقوف نہیں ہے کہ وہ چور، اچکوں یا کسی روگ ٹیررسٹ آرگنائزیشن کا ساتھ دے گا صرف اس لیے کہ وہ مسلمان ہیں، کیونکہ اسلام میں ایک لفظ آتا ہے حدود، اور ہم اپنی حدیں پار نہیں کریں گے۔ کسی ایسے کو ہم سپورٹ نہیں کریں گے جسٹ بیکاز وہ اپنے آپ کو مسلمان کہلاتا ہے، مگر وہ چور ہے یا سٹون پیلٹر ہے یا فساد کرنے والا انسان ہے، تو ہم اسے سپورٹ نہیں کریں گے جسٹ بیکاز وہ اپنے آپ کو مسلمان کہلاتا ہے۔ اور دوسری بات، جس طرح کا ہیٹریڈ فلسطینیوں کے دل میں ہے جوز کو لے کے، اس طرح کا ہیٹریڈ کہیں بھی ہمارے اسلامی ہمارے مذہب میں یا ہمارے قرآن میں کہیں بھی اس طرح کا ہیٹریڈ کا ذکر نہیں کیا گیا ہے کہ کسی بھی جو کو اس طرح سے ہیٹ کرنا چاہیے، یا ان کے خلاف انٹالرنس دکھانی چاہیے، یا ان کے خلاف پروپیگنڈا کرنا چاہیے، یا کسی بھی طرح سے مینیپولیٹ کر کے ان کو زمین سے باہر کرنا چاہیے۔ اس طرح کا کوئی بھی ذکر ہمارے قرآن پاک میں نہیں ہے، ہمارے مذہب میں نہیں ہے، اور نہ ہی حضرت رسول اللہ نے ایسا ہمیں کبھی کوئی آدیش دیا تھا کہ اگر مسلمان ہو تو جہاں تمہیں جو دکھے اسے اس زمین سے ہٹا دو۔ تو یہ جو ہم سے سپورٹ مانگتے ہیں، دنیا بھر کے مسلمانوں سے جو یہ سپورٹ مانگتے ہیں، آج کا جو مسلمان ہے، آج کا جو پڑھا لکھا مسلمان ہے، جو جانتا ہے ایگزیکٹلی کہ قرآن میں کیا ذکر کیا گیا ہے اور کیا نہیں، وہ مسلمان اس طرح کے لوگوں کے ساتھ کبھی نہیں دے گا۔ اور اس لیے آج آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اٹ از ناٹ اونلی انڈیا بٹ اٹ از آلسو a lot of Arab nations that stand with Israel۔ تو دوستوں، آئی ہوپ کہ میں نے اپنے پوائنٹس کلیئر کر دیے ہیں۔ تھینک یو فار واچنگ۔